किरदार आप देखें ना, वो कहते हैं ना असल बात किरदार की होती है, वरना कद में साया भी इंसान से बड़ा होता है। असल के वक्त आप खड़े हो ना, आपका साया कहाँ से कहाँ चला जाएगा। आपका किरदार ही आपकी पहचान है, वरना एक नाम के लाखों इंसान है। आपका किरदार ही आपकी पहचान है, वरना एक नाम के लाखों इंसान है। यहाँ अगर 1 लाख इकबाल नाम के लोग बैठे हो ना किसी जगह, 1 लाख इकबाल नाम के, सबका नाम इकबाल हो, तो अगर कोई बात करेगा ना कारी साहब ये बात इकबाल ने की है, तो सब ये नहीं किए कि हमने की है, वो सब कहेंगे उसी ने की है। ये नहीं कहेंगे कि मैंने की है। हालांकि नाम इसका भी इकबाल है, वो भी यही कह रहा है कि इकबाल ने कहा है, ठीक है ना, तो सबका ध्यान उसी की तरफ जाएगा। इसलिए कि अल्लाह ताला ऐसे लोगों की मोहब्बत हमारे दिलों में डाल देते हैं। हम उन्हें याद नहीं करते, वो याद करवाता है हमसे, क्योंकि उसके साथ ये जुड़ गए हैं जी वो। और लाखों लोग मरे हैं, किसी को कोई याद करता है बताएं ना, कोई याद करता है नहीं। बस ये 2 वाक़ये सुना के इजाज़त चाहूँगा कि आप देखें कि जब वाक़या करबला ख़त्म हो गया, सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक बाग में बैठे हुए थे। कहाँ बैठे हुए थे? बाग में बैठे हुए थे। शिमर आ गया फौज साथ लेके, तो उसने आकर कहा कि सुना है आपके पास बड़ा इल्म है, आपके पास बड़ा इल्म है। आपने कहा कोई ऐसी बात नहीं है, तू पूछ क्या पूछना चाहता है। वाक़या करबला ख़त्म हो गया। उसके बाद तो शिमर ने कहा अच्छा ये बताओ, ये खजूर का दरख्त है, इसके साथ कितनी खजूरें लगी हैं। तो आपने उस दरख्त की तरफ देखा और कहा 1999, मिसाल के तौर पर 1999, ठीक है ना। शिमर ने कहा मेरे साथ फौज है, मैं अभी तो लगा के गिनवा सकता हूँ। आपने कहा गिनवा ले। उसने फौजियों को लगाया, उन्होंने तोड़ी, गिनी तो 1999 पूरी निकली। अब शिमर ने पूछा कि आपको पता था कि इसके साथ 1999 खजूर लगी हुई है? तो आपने कहा मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता था। तो शिमर ने कहा ये कारी साहब पूरी कैसे निकली है? ये एक सवाल है ना, आपको पता नहीं था तो ये पूरी कैसे निकली है? आपने कहा जो हम जुबान से कह देते हैं रब वैसे ही करता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जो हम जुबान से कह देते हैं रब वैसे ही कर देता है। इसीलिए अल्लामा इकबाल ने कहा था ना कि खिर्द बंदों से क्या पूछूं कि मेरी इब्तिदा क्या है, मैं तो इस फिक्र में रहता हूँ कि मेरी इंतहा क्या है। मकाम में कुछ वो क्या अगर मैं कीमियागार हूँ, यही सोच है नफ्स से, और मेरी कीमिया क्या है। खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा खुद बंदे से पूछे बता तेरी रज़ा क्या, और जन्नत खुद ब खुद तरसेगी तेरे वजूद को है इकबाल। जरा चल के तो देख मेरे नबी पाक के नक्शे कदम पर, और हर मुश्किल व हयात का फकत मैं हूँ इलाज। मेरे खतूत पर करो पैदा एक समाज, जमाने को फिर से दिखा वो सदाकत कि कायम हो दुनिया में तेरी इमामत। सबक पर सदाकत का, अदालत का, शुजात का, तुझसे काम लिया जाएगा दुनिया की इमामत का। तूने पूछी है इमामत की हकीकत मुझसे, अब तुझे मेरी तरह साहब इसरार कर दे। है तेरे जमाने का माँ में बरहक हो जो तुझे हाजिर व मौजूद से बेजार कर दे। देख के सांस से तुझे तेरे वजूद को तलवार कर दे। मौत की आईना में दिखा के तुझे रुखे दोस्त, जीना तेरे लिए और भी दुश्वार कर दे, जीना तेरे लिए और भी दुश्वार कर दे। और बस ये एक वाकया दोस्तान मोहतरम कि उसके बाद एक दफा फिर शिमर पिंजरे के अंदर शेर लेके आया भूखा, ठीक है। और आप इमाम सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु अन्हु के पास लाया और कहने लगा कि ये पिंजरे के अंदर जाके देखें ये शेर असली है या नकली, असली है या नकली है, कि ये अंदर जाएगा शेर इनको खा लेगा। था तो वो चालबाज ना। उन्होंने क्या किया, वो कहने लगा जाके देखे। आप पिंजरे के अंदर चले गए। जब आप पिंजरे के अंदर गए, शेर ने क्या किया कि सर उनके कदमों पे रख के ना बैठ गया, सर उनके कदमों पे रख के शेर बैठ गया। जब बैठ गया आपने उसके सर पे हाथ फेरा और पिंजरे से बाहर निकल आए और आगे शिमर को कहने लगे जिसे हमारी पहचान है वो असल है, जिसे हमारी पहचान नहीं वो कम असल है। जिसे हमारी पहचान है। अब जिसको अल्लाह रसूल की पहचान होगी, देखें ना जब इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मैदान करबला में अपनी जान का नजराना पेश कर रहे थे ना, तो उस वक्त किसी ने नक्काशी की एक शेर कहा, भाई साहब क्या ज़बरदस्त शेर है वो शेर, ये आप अपनी जान का नजराना पेश कर रहे हैं इमाम अली मकाम। उस वक्त ही किसी ने शेर कहा, बड़े गौर से सुनना कि शेर ये है कि मेरा कब था मेरा कब है, मेरा कब था मेरा कब है, दिया तूने लिया तूने, न आराम और राह की न माल और सर की हाजत है, न बीवी की न बच्चों की न अपने सर की हाजत है। तमन्ना है तो बस इतनी कि तेरा नाम रह जाए, तेरे महबूब का लाया हुआ दीन इस्लाम रह जाए।
میرے محبوب کا لایا ہوا اور وہیں کھڑا شیطان میدان کربلا میں امام علی مقام کا آخری سجدہ دیکھ رہا تھا. شیطان امام علی مقام کا آخری سجدہ دیکھ رہا تھا. تو جب انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا 72 تن قربان کرنے کے بعد, تو اس وقت شیطان بول پڑا, شیطان بول پڑا کہ اے خدا تیری خدائی کو غور سے آج دیکھا, مجھے معلوم نہ تھا کہ نور عالم ایسے ہوتے ہیں. اے خدا میں سجدے سے انکار کبھی نہ کرتا اگر مجھے پتا ہوتا کہ انسان ایسے ہوتے ہیں جو تیری خاطر اپنے بچے بھی قربان کر دیں گے, تیری خاطر اپنے بچے بھی قربان کر دیں گے. اور یہ ایک واقعہ مجھے یاد ہے, ایک دفعہ سیدنا مولا جی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نے سفر طویل ہے, راہ نجات چھوٹی ہے, علی کا ذکر بڑا ہے, حیات چھوٹی ہے. علی کو کیسے میں مولا کائنات کہوں, بڑا ہے نام ہے, علی کائنات چھوٹی ہے. علی کو میں نے وسیع ولی امام کہا ہنس کے نوشہری نے یہ بات چھوٹی ہے. اور بغیر علی کے تعلیم مکمل ہو نہیں سکتی. اگر یقین نہ آئے تو لفظ تعلیم سے عین لام یہ نکال کے دیکھ لو, باقی تے اور میم تم رہ جاؤ گے, باقی تے اور میم تم رہ جاؤ گے. تو آپ میدان جنگ میں لڑ رہے تھے سیدنا مولا جی شیر خدا, تو دشمن کو نیچے گرا دیا, اس کو مارنے لگے نا, تو دشمن کی تلوار گر گئی, اس کی تلوار گر گئی, وہ نیچے گر گیا. تو آپ اس کو مارنے لگے تو وہ کہنے لگا کہ یا حضرت میں نے آپ کی شجاعت اور بہادری تو دیکھی, آپ کی سخاوت دیکھنا چاہتا ہوں, آپ کی سخاوت دیکھنا چاہتا ہوں. آپ نے اس کو مارا نہیں, مارا پیچھے ہو کے کھڑے ہو گئے, کہا کیا چاہیے, وہ کہنے لگا اپنی تلوار مجھے دو. اب آپ مجھے بتائیں, ماشاءاللہ آپ صاحب اہل علم ہے, میدان جنگ وہ آپ کا دشمن آپ کے سامنے ہو, ٹھیک ہے, اس کی تلوار گر جائے, آپ اپنی تلوار دیں گے اس کو؟ شریعت کہتی ہے, اسلام کہتا ہے, بتائیں نا جی, نہیں کہتی, ٹھیک ہے نا. تو اس نے کیا کہا کہ آپ کی شجاعت اور بہادری دیکھیے, آپ کی سخاوت دیکھنا چاہتا ہوں. آپ پیچھے ہٹ کے اس نے کہا اپنی تلوار دے دو. آپ نے کیا, اپنی تلوار اس کی طرف پھینک دی, اس کی طرف پھینک دی. تو اس نے پکڑ کے تلوار تو پتہ کیا کہا کہ یا حضرت میں نے آپ کی شجاعت اور بہادری بھی دیکھی ہے اور سخاوت بھی دیکھی ہے, آپ کلمہ پڑھا کے مجھے مسلمان کریں. کلمہ پڑھا کے, کافر ہے تو شمشیر بھی کرتا ہے بھروسہ, مومن ہے تو بے دیکھ بھی لڑتا ہے سپاہی, مومن ہے تو بے دیکھ بھی. کیونکہ آپ دیکھیں ہم شریعت پہ چلنے والے ہیں, وہ شریعت بنانے والے تھے. جیسے دیکھیں پوری کائنات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرید ہے. قاری صاحب پوری کائنات کیا ہے, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرید. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی مراد ہے. قاری صاحب آپ مرید نہیں ہیں, آپ حضور کی مراد ہے, کیونکہ آپ نے دعا مانگ کے مانگا تھا, دعا مانگ کے مانگا تھا. آپ جب اسلام قبول کیا آپ نے پہلے دن ایسا آ کے کہنے لگے یا رسول اللہ, پہلے دن نہیں کلمہ پڑھا تو کہنے لگے یا رسول اللہ ہم حق پہ ہیں. تو نماز کا ٹائم ہو گیا تو سرکار نے کہا کہ اب نماز پڑھنی ہے. کہنے لگے یا رسول اللہ کدھر پڑھیں گے, سرکار نے کدھر اندر ہی پڑھیں گے, کیونکہ باہر تو کافر جو ہے نا تنگ کریں گے. آپ نے کہا یا رسول اللہ اب نماز جو ہے نا اندر نہیں ہوگی چھپ کے, اب نماز کعبہ میں ہوگی. میں آگے چلتا ہوں نا, میں دیکھتا ہوں کون روکتا ہے, ٹھیک ہے نا. اسی دن ایسے ہی ہے نا قاری صاحب, نماز کعبہ میں ہوگی, سمجھے نا. کیونکہ جب انہوں نے ایک بار توبہ کی, انہوں نے عمر فاروق, صدیق اکبر, عثمان غنی, انہوں نے ایک بار قاری صاحب توبہ کی, بار بار توبہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑی. ہمارا تو یہ ہے نا کہ صبح توبہ کرتے ہیں, شام کو توڑ دیتے ہیں, شام کو پھر کرتے ہیں, دوسرے دن پھر توڑ دیتے ہیں. ایسے کرتے ہیں یا نہیں, بتائیں نا. توبہ کی بھی توبہ کی, اب میں توبہ کروں. تو بس اس شعر کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ آنسوؤں سے غسل کر کے لہو سے وضو کرے, آنسوؤں سے غسل کر کے لہو سے وضو کرے, ایسا جو کر سکے وہ تیری جستجو کرے. بے قصد میرے عشق جنون کا حال نہ پوچھ, دامن جو پھاڑ تو فرشتے آ گئے.